100 कनाल की कोठी है कि एक डिप्टी कमिश्नर की। आज आटे का माफिया बना हुआ है। पाकिस्तान खुदा की कसम जेट तैयारा की तरह उड़ेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेसरोपा कौम की पुकार अवामी फील्ड मार्शल अयूबी दोयम के नाम। अब इस हालत में है कि मर भी नहीं सकते और जी भी नहीं सकते, खुदा की कसम। चीफ साहब, कल मैं देख रहा था वर्ल्ड बैंक पाकिस्तान को 40 अरब डॉलर के कर्जे की उसने मंजूरी दे दी है। एशियन बैंक ने कल कोई 900 मिलियन डॉलर के कर्जे की मंजूरी दी है। IMF भी सीधे रास्ते पे आया हुआ है और इस तमाम कर्जे की मंजूरी में सिविल बाबू बड़ा खुश आ रहा है। नई नई गाड़ियों के मॉडल देख रहा है। 100 कनाल की कोठी है कि एक डिप्टी कमिश्नर की। सुन लो नौजवानों, पाकिस्तान के नौजवानों, तुम सुन लो। आपको 20,000 की नौकरी नहीं मिल रही। डिप्टी कमिश्नर टके का काम नहीं करता, सिर्फ डंडा चलाता है चीफ मिनिस्टर के कहने पे। लोगों को हाँकता है डंगरों की तरह और वो करवाता है जो चीफ मिनिस्टर चाहता है सूबे का। और उसकी 100 कनाल की कोठी। यार ये पाकिस्तान है। खुदा का वास्ता, तुम कहते हो ईस्ट इंडिया कंपनी चली गई, ठीक है, हमें आजादी चाहिए थी, लेकिन यार उनका तो यूके वालों का तो वजीर आजम 10 डाउनिंग स्ट्रीट कहां है? वो 2 कमरों में घर में रह रहा है। तो शहबाज शरीफ साहब, आपसे ये बात शुरू होनी चाहिए। हमारे सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस आए थे तो उन्होंने 1300 सीसी गाड़ी पकड़ी, हटो बच्चों को पीछे किया, खुद गाड़ी चला के आगे। जिन्होंने कहा था ये साहब का लफ्ज भी साथ से हटाओ, वो अमल क्यों नहीं जारी रह सका? तब जारी रहेगा जब नून फैमिली वाले चाहेंगे। इनमें फिरौनियत है, शहबाज साहब हों या मरियम साहब हों, इनमें फिरौनियत है। ये बाबू की कमर और मजबूत करते हैं। अगर आम गवर्नमेंटों के दौर में बाबू के गर्दन में एक सरिया होता है तो नून आती है तो उसके सरिये 10 हो जाते हैं। अब ये वक्त का तकाजा है कि शहबाज शरीफ से माजरत कर ली जाए, या नून वाले मरकज रखें या नून वाले सूबा रखें, पूरे पाकिस्तान का बेड़ा गर्क ना करें। क्योंकि नून वाले अब जो तजावीज जाती हैं उनको नहीं सुनते, कान बंद कर लेते हैं, बात को दिल में रखते हैं। ये झूठ बोलते हैं कि कहते हैं कि हम किसी बात का बुरा महसूस नहीं करते। इतनी मुनाफिकत रखते हैं कि बंदा मरवाने से भी ग्रेज नहीं करते, बंदा उठवाने से भी ग्रेज नहीं करते। नाम हमारी माजरत के साथ एजेंसियों का आ जाता है। इनमें से या चचा वजीर आजम रहे तो सूबा किसी और को दे, अगर सूबे पे जरूर गिरफ्त है नवाज शरीफ साहब की तो फिर मरकज किसी और को दे, और मरकज फिर दे दें बिलावल को। क्या होगा? शहबाज शरीफ अकेला नहीं है, एक जथा है बूढ़ों का, नीम मुर्दा लोगों का, लुटेरों का, बाबुओं का, चोरों का। जब नवाज शरीफ चीफ मिनिस्टर पंजाब थे उस वक्त जो असिस्टेंट कमिश्नर भर्ती हुए थे, आज वो सेक्रेटरी लगे हुए हैं। और कोई भी सेक्रेटरी वो काम सर हिला दे तो मरियम से यस, सर हिला दे तो शहबाज शरीफ से यस। तहकीर शाह, जिसे तौकीर शाह कहते थे, जिसने मॉडल टाउन का सानिया करवाया था, सुना ये है, तो वो उस जैसे बंदे रखे हुए हैं। इनकी सोच इससे आगे जा ही नहीं सकती। आईने नौ से डरना, तर्जे कोहन पढ़ना, मंजिल यही कठिन है कौमों की जिंदगी में। आज अगर हालात बिगड़ रहे हैं और काफी हद तक बिगड़ चुके हैं, यार क्यों ना बिगड़े? पीपल्स पार्टी डिजर्व करती है। आपने अभी जो रिसेंट टूर इसका बिलावल का और उसका खिताब देखा, आपने उसको फिजिकली देखा, फिट किया उसने। मोमन चुस्त और होशियार होता है, वो मोमन बनकर सामने अगर आ रहा है। जितनी सुपरविजन शहबाज साहब को या जितनी असिस्टेंट शहबाज साहब को या जितने बैरूनी तलकात या अंदरूनी तलकात, जितनी टेक्नोलॉजी कामरा में हो या कहीं भी हो, फौज दे रही है शहबाज को, इतना उन्होंने सपोर्ट कर दी बिलावल को। पाकिस्तान खुदा की कसम जेट तैयारा की तरह उड़ेगा, तरक्की भी करेगा, मुआशरे में भी। वो नौजवान लड़का है, कम्युनिकेशन जानता है, कम्युनिकेशन में गैप नहीं छोड़ता, जानता है क्या करना है। इसी के नाना ने कहा था कि सुबह डिप्टी कमिश्नर 10 बजे आके 1 घंटे बाहर बैठा करे। अवाम या गरीब या इनके सताए हुए लोग, बात तो खुदा न खास्ता बड़े आगे तक चले गए थे, लेकिन फिर इन बाबू ने क्या किया? ज़ियाउल हक के साथ मिलके मरवाओ इसको, ये तो हमें बाहर निकालता है, हम तो मालिक है पाकिस्तान के। ये चीज बेड़ा गर्क किया।
وہ ابھی بیڑا غرق کیا ہوا آج تک ہم اس کی سزا بھگت رہے ہیں. خدارا فوج سوچے، فوج کو سپورٹ کرے جس سے ڈلیور کرنے کی بھی توقع ہو. شہباز ایز اے پرسنالٹی آپ لے لیں، مائٹ بھی کہ دیانتدار ہو. میں نے اس کے لیے قرآن بھی اٹھایا تھا کہ یہ دیانتدار ہے، لیکن اب میں شک پڑ رہے ہیں. شاید اس عمر میں جا کے بندہ زیادہ لالچی ہو جاتا ہے، اور اگر یہی بات ہے تو معذرت کر لینا، انہیں سرپرست بنا دیں کسی جگہ کا، یا مریم صاحبہ کو کہیں کہ آپ نے 2 سال بڑی خدمت کر لی بڑا. اب کل کمپٹیشن کمیشن نے، مسابقتی کمیشن جو ہے، ہم شور کرتے تھے یوریا کھاد کا اور ڈی اے پی کا، نہیں مانتی تھی مریم صاحبہ، کسی ایک کو نہیں پکڑا. مسابقتی کمیشن، کمپٹیشن کمیشن نے کل کروڑوں روپے کے جرمانے کیے ہیں کھاد کمپنیوں کو کہ آپ نے مافیا بنایا تھا. آج آٹے کا مافیا بنا ہوا ہے. ہم انشاءاللہ عید کے بعد مسابقتی کمیشن میں، کمپٹیشن کمیشن میں درخواست دے کے جا رہے ہیں کہ یہ تجزیہ کیا جائے 50-60 روپے والی گندم کا آٹا 100 روپے میں کیوں بکتا ہے، اور کون کون سا مافیا ہے، کس کس بابو کا اس میں حصہ ہے، اور کون کون ڈپٹی کمشنر، اسسٹنٹ کمشنر، کمشنر، سیکٹری، چیف سیکٹری، تحصیلدار، نائب تحصیلدار، فوڈ انسپیکٹر، فوڈ ڈائریکٹر، فوڈ سیکٹری، کون کون اس میں کس کس کے ہاتھ رنگے ہوئے. ہم جائیں گے. دوسرا، ہم چینی کے لیے ان کے پاس جائیں گے. چینی مافیا، مسابقتی کمیشن کو جب اسحاق ڈالر نے جو کہہ دیا کہ یہ چینی 160 روپے میں بکواؤں گا کلو، اور بکے گی یہ، اور آج 195 میں بک رہی ہے، تو کمپٹیشن کمیشن خود بھی اس کا نوٹس لے سکتا ہے، کیونکہ یہ لٹیرے بلیک میل کر رہے ہیں. اب سلمان شہباز صاحب پر کون ہاتھ ڈالے؟ اب چوری منیر جن کی بہو مریم نواز صاحبہ کی بیٹی ہے، ان پہ کون ہاتھ ڈالے؟ یہ بڑے بڑے ٹائکون ہیں شوگر کے، ان پہ کوئی ہاتھ نہیں ڈال سکتا. مسابقتی کمیشن کو ان کو بھی دیکھنا ہوگا. اس طرح کے جو مافیاز بنے ہوئے ہیں ان کو کنٹرول کرنا ہوگا. کسانوں کا بیڑا غرق کر دیا. اور کسانوں میرے بھائیوں، صنعت کاروں میرے بھائیوں، میرے بزرگوں اور دوستوں، اور مزدوروں میرے بھائیوں اور دوستوں، خدا کی قسم جتنا برا یہ مریم نے اور شہباز نے آپ کے ساتھ کیا نا، میں معافی مانگ کے کہتا ہوں، غیرت کا تقاضا یہ ہے کہ آپ کوئی بھی ان کو آئندہ ووٹ نہ دے، کوئی بھی ان کو آئندہ ووٹ نہ دے. میرا ضمیر کہہ رہا کسی دیانتدار بندے کو ووٹ دے لے جو آپ کے مسائل کو جب سٹیج پہ جائے تو نہ بھولے. اور اس میں مجھے پیپلز پارٹی میں یہ کسی حد تک رمق نظر آ رہی ہے. ایوبی دوئم سے یہ گزارش ہے کہ آپ ان کو سپورٹ کریں. پینٹاگون نہیں سپورٹ کرتے پریزیڈنٹ آف یو ایس کو، اور اگر میری آرمی، یہ وہ پینٹاگون ہے، ہمارا آرمی میں جو بندے ہیں وہ پینٹاگون ہم کہہ دیتے ہیں کہ ایک گروپ ہے، اور وہ نہیں یہ کر سکتے سپورٹ. وہ نظریاتی سرحدوں کی بھی حفاظت بھی کرتے ہیں، جغرافیائی سرحدوں کی حفاظت بھی کرتے ہیں. لہذا آرمی کو یہ کردار ادا کرنا چاہیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.